सरे लामकां से तलब हुई, सुए मुंतहा वो चले नबी। रहमतों और बरकतों वाली रात शब मेराज आज मजहबी अकीदत व एहतराम के साथ मनाई जा रही है। मसाजिद को बरकी कुमकुमों से सजा दिया गया। महाफिल नात, खसूसी बयानात, जिक्र व अस्कार की महफिलें होंगी। शहरी मसाजिद में नवाफिल अदा करेंगी, खसूसी इबादत की जाएंगी। शब मेराज की रात उम्मत मुस्लिमा के लिए बरकतों की रात है। उलमाए कराम के मुताबिक मेराज के सफर पर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सातों आसमान पार करके गए तो अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी उम्मत के लिए तोहफे में नमाज दी। शब मेराज की रात आलम इस्लाम के लिए अहम रात है, जिसमें मुसलमान मसाजिद और घरों में कसरत से इबादत का एहतमाम करते हैं। फैसलाबाद में शब मेराज की मुनासबत से शहर भर की मसाजिद को बरकी कुमकुमों से सजा दिया गया। केनाल रोड जामे मस्जिद रिजविया को खूबसूरत अंदाज से बरकी कुमकुमों से सजाया गया है। बरकी कुमकुमों से सजी मसाजिद शहरियों की तवज्जो का मरकज बन गई हैं। मजीद तफसीलात जानते हैं अहमद साद से। जी अहमद, अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल, जैसे कि बरकतों भरी रात की मुनासबत से जो शब मेराज की मुनासबत से जो वो शहर भर की जो मसाजिद है उन्हें बरकी कुमकुमों से जो है वो सजा दिया गया है। इसी वाले से मैं इस टाइम जो कनाल एक्सप्रेस वे एहसान यूसुफ रोड पर मौजूद हूँ। मेरे पीछे एक खूबसूरत सी मस्जिद है जिसे जो बरकी कुमकुमों से सजाया गया है, जो कि जामिया मस्जिद रहमानिया रिजविया है। और सजी हुई जो मसाजिद है वो भी इस टाइम शहरियों की तवज्जो का जो है वो मरकज़ बनी हुई है। इसी वाले से हमारे साथ इमाम मस्जिद भी मौजूद है, उनसे बात करते हैं। अच्छा बताइएगा, शब मेराज है, बरकतों वाली रात है, इस वाले से मस्जिद को बड़े प्यारे अंदाज से आपने सजाया, क्या कहेंगे इस वाले? ये सबसे पहली बात है, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, वस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। शब मेराज जो है ना, ये हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 27 रजब बरोज़ शब मेराज कोहे तूर पर, यानी कि अपने शब मेराज हमें नमाज मिली है। इस दिन हमें नमाज मिली है, जिसका हमें पहले हुक्म हुआ था कि हमें 50 नमाजें मिलनी है, और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता करते करते हमें 5 नमाजों पर आ गए। और इस रात को बहुत बरकत वाली रात है। इस रात को हमारी मस्जिद में महफिल पाक भी होती है, और महफिल पाक के बाद सलात व तस्बीह का भी एहतमाम होता है। 10:30 बजे सलात तस्बीह है, सब लोग इसमें शिरकत करते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये वो इबादत है जिसको एक दिन की इबादत हम करेंगे तो 1000 साल इबादत का सवाब है। बिल्कुल, जैसे कि यहाँ पर इमाम मस्जिद का भी आपने जो सुना है, उनका भी ये कहना था कि आज जैसे जो बरकतों वाली रात है, शब मेराज है, और इसी वाले से शहर भर की जो मसाजिद है उन्हें बरकी कुमकुमों से जो है वो सजाया गया है। और सजी हुई जो मसाजिद है वो भी शहरियों का तवज्जो का मरकज बनी हुई है। इसके बाद जो सलात तस्बीह और इबादत का जो सिलसिला वो भी जारी रहेगा, और शहरियों की बड़ी तादाद अभी से जो मसाजिद का रुख कर रही है। जी अहमद, बहुत शुक्रिया आपका। मुल्क भर की तरह अहमदपुर सियाल में भी शब मेराजुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजहबी अकीदत व एहतराम से मनाई जा रही है। शहर की मुख्तलिफ मसाजिद में फरजंदानी इस्लाम नवाफिल अदा कर रहे हैं। मजीद तफसीलात जानते हैं तनवीर हुसैन से। जी तनवीर, अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल, मुल्क भर की तरह आज अहमदपुर सियाल में भी शब मेराज जो है मजहबी अकीदत और एहतराम से मनाई जा रही है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ मरकजी जामे मस्जिद अहले सुन्नत वल जमात अहमदपुर सियाल में, जहाँ पर फरजंदान इस्लाम जो हैं नवाफिल अदा कर रहे हैं। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं इस मस्जिद के खतीब जनाब मोहम्मद अब्दुल्ला साहब। आइए उनसे पूछते, सर बताइएगा कि शब मेराज की फजीलत क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। शब मेराज की फजीलत तो खुद कुरान पाक में है। सुबहानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा। अल्लाह तबारक व तआला ने और नबी जितने भी गुजरे हैं सबको अल्लाह पाक ने रुतबे अता फरमाए हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जो मेराज करवाई वो कोहे तूर पे, लेकिन हमारे नबी हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो मेराज करवाई है वो मस्जिद अक़सा से अल्लाह पाक ने अपने पास बुलाया। मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा, फिर मस्जिद अक़सा से बाद अल्लाह पाक ने अपने पास बुलाया और तोहफ़ा नमाज का अता फरमाया। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस रात में जन्नत के जो है वो सैर भी करवाई गई, अल्लाह पाक की सब नेमतें दिखलाई गई, अल्लाह पाक का जो है बराह रास्त जो है बैठ के मुलाकात का शर्फ हासिल हुआ, और फिर जो है क़यामत की और जो निशानियां हैं और जो आखिरत की जो निशानियां हैं वो तमाम की तमाम जो है हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतलाई गई और दिखलाई गई। जी बिल्कुल, आपने अब्दुल्ला साहब की बातचीत सुनी। उनका यही कहना है कि शब मेराज को अल्लाह ताला ने अपने महबूब खातिमुल अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। जी तनवीर, बहुत शुक्रिया आपका।
रजब की 27वीं शब को अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज का शर्फ अता किया गया। शब मेराज की अहमियत के हवाले से उलमाए दीन क्या कहते हैं, आइए आपको सुनवाते हैं। मस्जिद हराम से लेकर मस्जिद अक्सा तक कि जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने देखने वालों के लिए बरकत रखी है और उनके लिए निशानियां हैं। तो मेराज का वाक़या अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी मेराज करवाई। सबसे पहले मस्जिद हराम, फिर मस्जिद अक्सा। मस्जिद अक्सा में अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये शरफ बख्शा कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तमाम अंबियाओ रुsul की इमामत करवाई। फिर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम सिदरतुल मुंतहा पर तशरीफ ले गए। फिर आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अर्श मुअल्ला, अर्श आज़म, अर्श कुर्सी, नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम आखिर अल्लाह तबारक व तआला के पास तशरीफ लेके गए। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि उनके अल्लाह तबारक व तआला और अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान एक कमान का फासला रह गया, एक कमान का फासला बाकी रह गया। तो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अर्श की सैर करवाई, जन्नत और दोज़ख का मुशाहिदा फरमाया और अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाजों का तोहफा अता फरमाया। और कुर्बान जाऊं नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर कि जब आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अर्श पर भी अपने मालिक के पास तशरीफ लेके गए तो वहां पर भी बस एक ही दुआ फरमाई कि या इलाही मेरी उम्मत को बख्श दे, या इलाही मेरी उम्मत को बख्श दे, या इलाही हम उस तोहफे को संभाल के रखने वाले बन जाएं, हम पक्के और सच्चे नमाजी बन जाएं। या इलाही आज की रात के सदके उम्मत मुस्लिमा की खैर फरमा, पाकिस्तान की खैर फरमा, फलस्तीन के लोगों की गैबी मदद फरमा। दुनिया जहां में जहां कहीं भी मुसलमान परेशान हाल हैं, या इलाही उनकी परेशानियां दूर फरमा। या इलाही मुसलमानों को इनका खोया हुआ वकार लौटा दे, या इलाही मुसलमानों को इनकी खोई हुई इज्जत लौटा दे। या इलाही पाकिस्तान का बोल बाला फरमा, इस्लाम का बोल बाला फरमा। या इलाही पाकिस्तान इस वक्त माशी तंगी का शिकार है, या इलाही पाकिस्तान को अमन का गहवारा बना। या इलाही पाकिस्तान को तरक्कियां नसीब फरमा, पाकिस्तान को तरक्कियां नसीब फरमा। या इलाही हम सब की तमाम परेशानियां दूर फरमा। आज की बाबरकत मेराज रैली वाली रात के सदके हम सब की कामिल बख्शिश फरमा, हुजूर की सारी उम्मत की कामिल बख्शिश फरमा। या इलाही हुजूर की सारी उम्मत को बख्श दे। हम जितने हाथ उठाए बैठे हम सब की तमाम परेशानियां दूर फरमा, हम सब की तमाम जायज़ हाजतें पूरी फरमा। या इलाही इस्लाम का बोल बाला फरमा, दुश्मनाने इस्लाम का मुंह काला फरमा। इलाही जो मांग सके वो भी अता फरमा, जो नहीं मांग सके और हमारे हक में बेहतर है वो भी अता फरमा। सल्लल्लाहु तआला अला रसूल खैर खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिहि वसहबिहि। फैसलाबाद जामे मस्जिद कादरी मुल्हिक दरबार कादरिया में महफिल मिराज मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जारी है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुलहाय अकीदत पेश किए गए। मौलाना रियाज खरल मिराज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खुसूसी खिताब कर रहे हैं, आइए आपको दिखाते हैं। मोमिनीन हज़रत खुतीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की सहेलियों को दे आओ। उसने खिदमत ऐसे की है मेरी और इस्लाम की अनथक कि वो कयामत तक लाजवाल किरदार तारीख इस्लाम का न सिर्फ रोशन बाब है बल्कि कयामत तक उस लाजवाल किरदार को अहले इस्लाम अकीदत के नियाज के फूल पेश करते रहेंगे। उनका इंतकाल हो गया और फिर हजूर ने सोचा कि ताइफ में चलते हैं। ताइफ में गए तो उन्होंने इतने पत्थर मारे, इतना तशद्दुद किया, बड़े मग़मूम थे। रहमत दो आलम जिसके बारे में बर्रे सगीर के लोगों ने कहा, किसी सूफी ने कहा कि वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, उम्मीद गरीबों के बर लाने वाला, इतना शफीक मेहरबान रसूल के पत्थरों की बारिशों में जिस्म के एक एक हिस्से से खून बह रहा है। उस वक्त जो आपने दुआ फरमाई वो सीरत नगारों ने लिखी है, जिसमें
طویل دعا کے بعد اللہ سے آپ فریاد کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اللہ آپ نے مجھے اکیلا چھوڑ دیا ہے، اور پھر خود ہی آپ نے ارشاد فرمایا کہ اگر اللہ اس تشدد میں، اس تکلیف میں، اس اداسی میں، اس غم میں اگر تو میرے ساتھ ہے تو پھر میں اس رضا پہ، اگر تو راضی ہے تو میں راضی ہوں۔ یہ تین اسباب تھے۔ پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے ان حالات میں کیا فرمایا کہ آج مہمان اکیلا نہیں آئے گا، آج مہمان کو 50,000 فرشتے درود و سلام پڑھتے ہوئے اور انبیاء کے پاس آنے والے فرشتوں کے امام سیدنا جبریل علیہ السلام لے کے آئیں گے۔ اور میں اختصار سے آپ کے سامنے وہ بات رکھنا چاہتا ہوں۔ اللہ فرماتے ہیں کہ لوگوں یہ نہ سوچنا کہ آنے والا کون تھا، فرمایا سبحان الذی اسری بعبدہ، لوگوں مصطفیٰ آئے نہیں، عرش والے نے اعلان کر دیا حسین کے بابا کو میں نے خود بلایا ہے۔ ان اداسی میں، اس تکلیف میں، مغمومیت میں رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کو علماء بیٹھے ہیں، حتیم کعبہ میں لے جایا گیا، وہاں پہ شک صدر ہوا، سینہ اقدس کھولا گیا، کیا ڈالا کیا نکالا یہ عرش والا جانتا ہے۔ اور یاد رکھے حتیم کعبہ کی حیثیت کیا ہے؟ حتیم کعبہ وہ ہے کہ قیامت تک امت مسلمہ کے لیے، امت محمدیہ کے لیے میرے رسول نے ارشاد فرمایا کہ یہ کعبے کا اندرونی حصہ ہے، قیامت تک جو بندہ بیت اللہ کے اندر نماز پڑھنے کی حسرت رکھتا ہو وہ حتیم کعبہ میں بیٹھ جائے، سمجھ لے کہ میں بیت اللہ میں ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ قوم اس کے لیے رزق حلال نہیں تھا کہ وہ بیت اللہ میں داخل کیا جائے، در حقیقت امت کے لیے یہ آسانی تھی کہ قیامت تک حجاج کرام بیت اللہ شریف حتیم کعبہ میں نماز پڑھے۔ اسی لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا سبحان الذی اسری بعبدہ، یعنی آپ کا آغاز جو ہے مسجد حرام سے ہوا اور شک صدر بھی وہی ہے۔ اللہ اکبر۔ الفاظ اختتام کی طرف بڑھتا ہوں۔ پھر حضور نے فرمایا میں اس براق پہ سوار تھا جس کی جہاں نگاہ پڑتی تھی وہاں اس کا پہلا قدم تھا۔ براق سے بنا ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر صفدر شبیر اور چیف آفیسر محسن مظہر کی زیر نگرانی تجاوزات کے خلاف آپریشن موچی بازار، پاکستانی گیٹ اور دیگر بازاروں میں آپریشن کیا گیا۔ بازاروں سے عارضی تجاوزات کو ختم اور ریڑھیوں کا داخلہ بند کر دیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر کا کہنا تھا عارضی تجاوزات کے بعد پختہ تجاوزات کو ختم کیا گیا، ہیوی مشینری کے ذریعے تجاوزات کو مسمار کیا گیا ہے۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ اسسٹنٹ کمشنر صفدر شبیر اور چیف آفیسر محسن مظہر کی زیر نگرانی تجاوزات کے خلاف آپریشن موچی بازار، پاکستانی گیٹ اور دیگر بازاروں میں آپریشن کیا گیا۔ بازاروں سے عارضی تجاوزات کو ختم اور ریڑھیوں کا داخلہ بند کر دیا گیا۔ فیسکو کا نیٹ میٹرنگ صارفین سے حساب کتاب کا فیصلہ، کتنے یونٹ صارفین نے استعمال کیے اور کتنے یونٹس فیسکو کی طرف ہیں۔ فیسکو ہیڈ کوارٹر نے تمام سرکل سے تفصیلات طلب کرنے گزشتہ 6 ماہ میں نیٹ میٹرنگ صارفین کی بجلی کی کھپت کا ریکارڈ طلب کیا گیا۔ تمام سرکلز کو آئندہ ہفتے میں تفصیلات دینے کا حکم۔ نیٹ میٹرنگ صارفین سے فیسکو کی یونٹس کے لین دین کا جائزہ لیا جائے گا۔ تفصیلات جانتے ہیں اویس علی سے، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، فیسکو کا نیٹ میٹرنگ صارفین سے حساب کتاب کرنے کا فیصلہ، اسی والے سے فیسکو ہیڈ کوارٹر کی جانب سے تمام تر سرکل سے نیٹ میٹرنگ صارفین کی جانب سے جو یونٹس استعمال کیے گئے ہیں ان کی تفصیلات طلب کی گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ گرین میٹر سے فیسکو کو یونٹس جو کنزیومرز کی جانب سے فیسکو کی طرف یونٹس ہیں ان کا بھی حساب جو ہے وہ طلب کیا گیا ہے، اور آئندہ ہفتے میں تمام تر سرکلز کو نیٹ میٹرنگ کنزیومرز کا جو مکمل ریکارڈ ہے وہ فراہم کرنے کی بھی ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ گزشتہ 6 ماہ میں فیسکو میں کس تعداد میں سولر لگائے گئے اور گرین میٹرز لگوا کر صارفین کی جانب سے فیسکو کے کتنے یونٹس استعمال کیے گئے اور صارفین کی جانب سے کتنی بجلی جو ہے وہ پیدا کی گئی، جس کے یونٹس صارفین کے جو فیسکو کی طرف پینڈنگ ہیں ان کا ریکارڈ جو ہے وہ طلب
کیا گیا ہے تاکہ اس کا مکمل طور پر فریم ورک بنایا جا سکے اور فیسکو میں اس بات کا جائزہ لیا جا سکے کہ کتنے کنزیومرز سولر پر منتقل ہو چکے ہیں اور نیٹ میٹرنگ سے جو ہے وہ بجلی استعمال کر رہے ہیں، تاکہ آئندہ موسم گرما میں صارفین کی جو ہے وہ بجلی کے حساب سے جو ہے وہ پیدا کردہ بجلی کے حساب سے منصوبہ بندی کی جا سکے اور نیٹ میٹرنگ کنزیومرز کے حوالے سے منصوبہ بندی جو ہے وہ بنائی جا سکے۔ جی اویس، بہت شکریہ۔ سینیٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی کے احکامات پر فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے دوہری شہریت رکھنے والے افسران اور ملازمین کی تفصیلات طلب کر لی ہیں۔ ملازمین کے اہل خانہ میں سے دوہری شہریت رکھنے والے کی تفصیلات بھی ایک ہفتے کے اندر جمع کروانا ہوں گی۔ تفصیلات جانتے ہیں عمیر عظمت سے۔ جی عمیر، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی، سینٹ کی جانب سے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو احکامات جاری کیے گئے تھے کہ جتنے بھی سرکاری افسران اور ملازمین ہیں اور وہ دوہری شہریت رکھتے ہیں تو ان کی تفصیلات حاصل کی جائیں، جس پر فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی جانب سے فیصل آباد ریجنل ٹیکس دفتر سمیت دیگر متحد دفاتر کو احکامات جاری کیے گئے ہیں کہ وہ تمام افسران اور ملازمین جو کہ ڈوئل نیشنل ہے، یعنی ان کے پاس پاکستان کے علاوہ کسی اور ملک کی نیشنلٹی ہے یا پھر ان کے اہل خانہ میں سے کسی فرد کے پاس بالخصوص جو ان کے اسپاؤس ہیں ان کے پاس اگر دوہری شہریت ہے تو ان کی تفصیلات جو ہیں وہ ایف پی آر ہیڈ کوارٹر کو فراہم کی جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ بالخصوص وہ لوگ جو کہ بائی برتھ جن کے والدین کے پاس ڈوئل نیشنلٹی تھی یا جنہوں نے اور اس کے بعد ان کے بچوں کو نیشنلٹی ملی، یا پھر ایسے ملازمین جنہوں نے بعد میں اپنی سروس کے دوران نیشنلٹی حاصل کی، ان تمام افراد کی تفصیلات جو ہیں وہ ایف پی آر ہیڈ کوارٹر نے طلب کی ہیں، اور اس حوالے سے چیف کمشنرز کو ہدایات جاری کی ہیں کہ ایک ہفتے کے اندر یہ تمام ڈیٹا جو ہے وہ ایف پی آر ہیڈ کوارٹر کو بھجوایا جائے۔ جی عمیر، بہت شکریہ آپ کا۔ ڈویژنل کمشنر کی زیر صدارت نگہبان رمضان پیکج کے بارے میں اجلاس۔ ڈپٹی کمشنر فیصل آباد کیپٹن ریٹائرڈ ندیم ناصر، ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ محمد سرور سمیت دیگر افسران نے شرکت کی۔ کمشنر مریم خان کا پیکج میں شفافیت یقینی بنانے کے لیے مستحق افراد کا ڈیٹا اکٹھا کرنے کی ہدایت۔ کمشنر مریم خان کا کہنا تھا رمضان پیکج کے لیے پنجاب سوشیو اکانومک رجسٹری میں 15 فروری تک رجسٹریشن کرائی جائے گی۔ یونین کونسل دفاتر میں رجسٹریشن سینٹر پر اندراج کا عمل تیز کیا جائے گا۔ مستحقین کا انتخاب رجسٹر خاندانوں میں کیا جائے گا۔ مستحقین کی رجسٹریشن کے لیے آگاہی کا دائرہ وسیع کریں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ضلع انتظامیہ اور لوکل گورنمنٹ افسران اپنے فرائض انسانی خدمت کے جذبے کے ساتھ سر انجام دیں۔ نادرہ افراد تک عزت و احترام کے ساتھ ان کا حق پہنچانا ہے۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ ڈویژنل کمشنر کی زیر صدارت نگہبان رمضان پیکج کے بارے میں اجلاس۔ ڈپٹی کمشنر فیصل آباد کیپٹن ریٹائرڈ ندیم ناصر، ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ محمد سرور سمیت دیگر افسران نے شرکت کی۔ کمشنر مریم خان کا پیکج میں شفافیت یقینی بنانے کے لیے مستحق افراد کا ڈیٹا اکٹھا کرنے کی ہدایت۔ ڈپٹی کمشنر فیصل آباد کیپٹن ریٹائرڈ ندیم ناصر کا دورہ گارڈن کالونی۔ ڈپٹی کمشنر نے ڈور ٹو ڈور جا کر شہریوں سے صفائی انتظامات کے بارے میں رائے لی۔ شہریوں نے صفائی کی بہترین صورتحال پر کیئر سروسز عملے کی تعریف کی۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ ندیم ناصر کے ہمراہ سی ای او ایف ڈبلیو ایم سی روف احمد، جنرل مینیجر ایف ڈبلیو ایم سی عبداللہ نذیر باجوہ، کیئر سروسز کنسورشیم کی جنرل مینیجر رانا ساجد محمود، سٹی مینیجر کیئر سروسز حذیفہ جلیل اور سٹی مینیجر ایف ڈبلیو ایم سی حافظ طیب بھی موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر نے عوام میں صفائی سے متعلق آگاہی پمفلٹ تقسیم کیے اور صفائی مہم میں تعاون کرنے کی تلقین کی۔ ڈپٹی کمشنر ٹوبہ ٹیکسنگ کی مزدوروں کے سوشل سیکیورٹی کارڈ بنانے کی ہدایت۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل ذیشان لمبا مسیح کی زیر صدارت اجلاس۔ محکمہ لیبر کو ہدایات جاری کر دی گئی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں مبشر حسن نقوی سے، اپڈیٹ کیجیے گا۔ بالکل، ٹوبہ ٹیکسنگ میں بھٹا مزدوروں کو سوشل سیکیورٹی کارڈ بنا کر دے جائیں گے۔ اس حوالے سے اجلاس ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل ذیشان لمبا مسیح کی زیر صدارت بھی ہوا، اور جس میں محکمہ لیبر کے افسران اور بھٹا مزدوروں کے رہنما بھی شریک ہوئے۔ اسی حوالے سے ذیشان لمبا مسیح سے بات کرتے ہیں، جانتے ہیں سر کس قسم کی ہدایات جاری کی ہیں آپ نے؟ دیکھیں جی، بنیادی طور پہ یہ ڈسٹرکٹ وجیلنس کمیٹی کا اجلاس تھا جس میں ہم مزدوروں کے بارے میں مختلف پہلوؤں کو ڈسکس کرتے ہیں، بانڈڈ لیبر کو، چائلڈ لیبر کو، اور اس بات کو انشور کروانے کے لیے کہ مزدوروں کے جو ڈیو رائٹس ہیں ان کو انشور کروایا جائے۔
اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ میں یہ بتاتا چلوں کہ ہم نے اس بات کی مہم شروع کی ہے کہ جتنے بھی بھٹا مالکان ہیں ان کی سوشل سیکورٹی کے کارڈ ہر صورت میں بنائے جائیں. اس کے علاوہ ایک اور اس میں بات کا میں اضافہ کرتا جاؤں کہ ڈی صاحب کی یہ ہدایات ہیں کہ جی بہت شکریہ آپ کا.